अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं अप न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सादिया बतूल। नज़र डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। खबर शामिल करते हैं राजा जंग से, जहां पर लेस्को सब डिवीज़न राजा जंग की तरफ से गांव सतोकी में फोर्सेस और जदीद मशीनरी के हमरा बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी। माहिर मोहम्मद नवीद अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक SE सर्कल कसूर की हिदायत पर एक्सियन कोर्ट राधा किशन के सरबराही में लेस्को सब डिवीज़न राजा जंग का पंजाब पुलिस और जदीद मशीनरी के हमरा बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन करते हुए दर्जनों बिजली चोर पकड़ लिए। बिजली चोरी के खिलाफ ऑपरेशन में थाना राजा जंग, थाना मुस्तफ़ा आबाद, इलियट फोर्स, लेडीज़ पुलिस और लेस्को मुलाजमीन की बड़ी तादाद ने हिस्सा लिया। SDO सब डिवीज़न राजा जंग के मुताबिक गांव सतोकी में 80% लोग बिजली चोरी कर रहे थे। जिन एरिया में बिजली चोरी की जा रही थी और नादहिंदगान भी थे, ऐसे एरिया से ट्रांसफार्मर भी उतार लिए गए। नज़ीर कहा कि बिजली चोरी में मुलविस अफराद को किसी किस्म की रियायत नहीं दी जाएगी। बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन SE सर्कल कसूर और एक्सियन कोर्ट राधा किशन की हिदायत पर किए जा रहे हैं और बिजली चोरों के खात्मे तक जारी रहेंगे। रायवन वाबडा सब डिवीज़न की जानिब से बिजली चोरी के खिलाफ एक और कामयाब ऑपरेशन एक्सियन SDO जनाब शाहिद रजा MI, सैयद मोहम्मद असगर और इनकी टीम मलिक शराफत, मोहम्मद इफ्तिखार, मोहम्मद रिजवान, फरजंद अली, मोहम्मद अब्दुल रऊफ, मोहम्मद खालिद, उमर हयात, नदीम बजाज, मन फैज़ कुबाद और मोहम्मद असद मीटर रीडर्स ने बिजली चोरों में पकड़े गए 13 मुल्ज़िमान के खिलाफ इस्तगासे थाने में जमा करवा दिए। वफाकी मुहतसिब रीजनल ऑफिस बहावलपुर में कमिश्नर IRD मियां बासित अजीज़ खान ने वफाकी मुहतसिब के मुख्तलिफ महकमों के खिलाफ किए गए 55 फैसला जात पर अमल दरामद के लिए समाअत की और दौरान समाअत शिकायत कुनिंदगान को तकरीबन 12 लाख से ज़ायद का रिलीफ फरहम किया। कमिश्नर IRD मियां बासित अजीज़ खान ने मैपको सारिफीन के 25 डिफेक्टिव मीटर मौका पर तब्दील करवाए। शिकायत कुनिंदगान में से एक हसनैन कदीर, जो कि लोधरा का रिहायशी है, को उसकी पॉलिसी का 40 लाख का चेक मौका पर दिलवाया। हसनैन कदीर ने वफाकी मुहतसिब एजाज अहमद कुरैशी और मियां बासित अजीज़ खान, कमिश्नर IRD इंचार्ज इम्प्लीमेंटेशन विंग का शुक्रिया अदा किया। तमाम शिकायत कुनिंदगान ने मियां बासित अजीज़ खान, कमिश्नर IRD बहावलपुर का शुक्रिया अदा किया और लोगों ने वफाकी मुहतसिब एजाज अहमद कुरैशी को मुल्क व कौम के लिए किए गए अच्छे इक़दामात और बर वक्त इंसाफ के लिए उनकी और उनके पूरी टीम की खिदमात को ज़बरदस्त अल्फाज में सराहा है। सेंट्रल पुलिस ऑफिस में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले अफसरान और एहलकारों की हौसला अफजाई की गई। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने डस्का फायरिंग केस के मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करने वाली पुलिस और दीगर इदारों की टीमों को तारीफ़ी लेटर, असनाद और नकद इनामात से नवाजा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे नुमाइंदे हामिद सिद्दीक अंजुम से। जी हामिद सिद्दीक, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, IG पंजाब ने हाई प्रोफाइल केस के मुल्ज़मान को 24 घंटे के अंदर पकड़ने वाले CTD पुलिस इंटेलिजेंस अदारों के अफसरान और एहलकारों की कारकर्दगी को सराहा है। RPO शेखुपुरा बाबर सरफराज अल्फा, DPO सियालकोट हसन इकबाल, DPO कसूर तारिक अजीज़ और DPO पाकपतन कैप्टन रिटायर्ड तारिक वलायत को तारीफ़ी लेटर्स दिए गए। एडिशनल SP सियालकोट मलिक नवीद, DSP ऑर्गेनाइज्ड क्राइम राना महमूदुल हसन, इंचार्ज सिक्योरिटी इंस्पेक्टर मोहम्मद सईद को तारीफ़ी असनाद और इनामात से नवाजा गया। CIA सियालकोट के ASI जाहिद महमूद, हेड कांस्टेबल वक्कास, कसूर के SHO फूलनगर डॉक्टर जुल्फ़कार अली को इनामात से नवाजा गया। पुलिस स्टेशन सदर फूलनगर के ASI मुबशिर अली साजिद, कांस्टेबल्स तनवीर अहमद और अफजल हुसैन को भी कैश इनामात और तारीफ़ी असनाद दी गई। सियालकोट कसूर और पाकपतन पुलिस की टीमों ने ह्यूमन इंटेलिजेंस टेक्निकल स्किल्स की मदद से मुलव्विस तमाम मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया। पंजाब पुलिस, CTD और सिक्योरिटी अदारों ने शानदार कोऑर्डिनेशन और टीम वर्क से मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया। IG पंजाब उस्मान अनवर ने कहा कि पुलिस को भरपूर मुआवनत फराहम करने पर कौमी सिक्योरिटी अदारों के मशकूर है। जी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए साबिक मुशीर वज़ीर आला पंजाब सैयद मुश्ताक हुसैन शाह की तरफ से वर्कर्स कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। वर्कर कन्वेंशन में साबिक वफाकी वज़ीर मियां जावेद लतीफ़ और उम्मीदवार PP 143 सरदार वासिफ डोगर और साबिक चेयरमैन बल्दिया सैयद सज्जाद हुसैन शाह ने खसूसी शिरकत की।
ورکرز کنونشن میں پارٹی کارکنان کو پارٹی قائد نواز شریف کے استقبال کی تیاریوں کے حوالے سے بریف کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں شعیب احمد خان کی اس رپورٹ میں۔ سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب سید مشتاق حسین شاہ نے کارکنان سے خطاب میں پارٹی پالیسی سے آگاہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف ایک فرد نہیں بلکہ نظریہ کا نام ہے۔ 21 اکتوبر کو نواز شریف کا تاریخی استقبال کیا جائے گا۔ پاکستان پھر میاں نواز شریف کی قیادت میں ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا، سابق وفاقی وزیر میاں جویل لطیف نے کہا۔ ورکر کنونشن آپ نے دیکھا اور جو جوش جذبہ فاروق آباد کے لوگوں میں ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ لوگ آخری امید سمجھ رہے ہیں نواز شریف کو، اور حقائق بھی یہی ہیں کہ نواز شریف جب آیا ہے اس نے پاکستان کو دلدل سے نکالا ہے، اور 21 کو لوگ یہی سوچ کے یہی اس اپروچ سے ہی ایک مینار پاکستان کے سائے تلے اکٹھے ہو رہے ہیں ایک نئے تجدید عہد کے لیے کہ ہم پاکستان کو پھر سے 2017 کا پاکستان بنائیں گے۔ سید مشتاق حسین شاہ نے کہا، نواز شریف کے وزیر اعظم بنتے ہی ملک میں مہنگائی میں کمی، ترقی و خوشحالی آئے گی۔ فاروق آباد میں ہم نے، میری ٹیم نے، میرے دوستوں نے ایک بھرپور ورکر کنونشن کا انعقاد کیا، اور الحمدللہ قائد محترم میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے جوک در جوک اور پرجوش ورکرز، اور خاص طور پہ 50% سے زیادہ یوتھ تھا یہاں پہ، اور آپ نے دیکھا کہ کس ولولے کے ساتھ انہوں نے شمولیت کی اور کس طریقے سے انہوں نے اپنے پرجوش ہونے کا ثبوت دیا۔ کنونشن کی مقامی نون لیگ قیادت اعجاز قادر چیمہ، ملک ارشاد، مرزا ذوالفقار ایڈوکیٹ، شاہد کمبو و دیگر نے شرکت کی۔ ورکرز نے کہا کہ 21 اکتوبر ایک مثالی دن ہوگا اور ہم اپنے قائد میاں محمد نواز شریف کا فقید المثال استقبال کریں گے۔ شاہ عالم مارکیٹ سب ڈویژن کے علاقے میں لیسکو ٹیم کی کارروائی۔ ترجمان لیسکو کے مطابق ہجویری مارکیٹ میں بڑے پیمانے پر ہونے والی بجلی کی چوری پکڑ لی۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں لاہور سے ہمارے نمائندے حامد صدیق انجم سے۔ جی حامد صدیق، آگاہ کیجیے گا اس کارروائی کے حوالے سے۔ جی بالکل، ترجمان لیسکو کے مطابق شاہ عالم مارکیٹ سب ڈویژن کے علاقہ میں لیسکو ٹیم نے بڑی کارروائی کی ہے۔ ہجویری مارکیٹ میں بڑے پیمانے پر ہونے والی بجلی کی چوری پکڑی گئی ہے۔ ترجمان لیسکو کے مطابق مارکیٹ میں 25 دکانوں کے مالک ڈائریکٹ سپلائی سے بجلی چوری کر رہے تھے۔ ملزمان نے بجلی چوری کر کے قومی خزانے کو لاکھوں روپے کا نقصان پہنچایا ہے۔ ترجمان لیسکو کے مطابق ملزمان کو 26,000 یونٹس ڈیٹیکشن بل کی مد میں چارج کر دیے گئے ہیں، جبکہ دوسری جانب واجبات کی عدم ادائیگی پر سابق ممبر پنجاب اسمبلی منشا سندھو کا کنیکشن بھی منقطع کر دیا گیا ہے۔ ترجمان لیسکو کے مطابق منشا سندھو کے ذمہ 8 لاکھ روپے سے زائد واجب الاداء ہیں۔ جی پیٹرولنگ مصنوعات میں کمی کے اثرات عوام تک نمایاں ہونے لگے۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ چودھری محمد ارشد نے ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں کمی واقع کر کے کرایہ نامے کا شیڈول جاری کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ چودھری محمد ارشد نے گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایت پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی پر پبلک ٹرانسپورٹ کے کرایہ جات میں نمایاں کمی کر کے کرایہ نامے کا نیا شیڈول جاری کر دیا، جس پر عمل درآمد کروانے کے لیے متعلقہ محکمہ کو احکامات جاری کر دیے گئے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے دیے جانے والے ریلیف پر عوام نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر چودھری محمد ارشد کا شکریہ ادا کیا۔ عوام کا کہنا تھا کہ ضلعی حکومت خورد و نوش اور روزمرہ کے استعمال ہونے والی دیگر اشیاء کی قیمتوں میں بھی کمی ممکن بنائے تاکہ عام انسان کے گزر بسر آسان ہو سکے۔ سکھر بیورو چیف ندیم قریشی، چیف انجینئر سیپکو سی او سعید احمد ڈائچ کی ہدایت پر سیپکو بندر روڈ ڈویژن سکھر کے اے سی اعجاز چنا ایکسین شاہد شاہ، ایس ڈی او ریاض حسین منگی اور منور زمان صدیقی، برکت ماہر، خادم کٹبر اور دیگر افراد بھی شامل تھے۔ آپریشن دن اور رات کو بھی آپریشن کیا جا رہا ہے۔ سکھر کے نواں گوٹ اور ملٹری روڈ پر شکارپور پھاٹک اور آدم شاہ کالونی اور مختلف علاقوں میں بجلی کے غیر قانونی کنیکشن اور نادہندگان کے خلاف گرینڈ آپریشن رات کے 12 بجے کے بعد علاقوں میں آپریشن کیا۔ دیر تک بجلی چوروں کو گرفتار کیا اور ایس ڈی او ریاض حسین منگی اور منور زمان صدیقی اور برکت مار اور خادم کٹبر اور ان کی ٹیم کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ سینکڑوں کی تعداد میں غیر قانونی اور نادہندگان افراد کے کنیکشن منقطع کر دیے۔ اس موقع پر ایس ڈی او نے کہا ہے کہ اس ڈویژن کے مختلف بجلی چور کرنے والوں کے خلاف ایف آئی آر درج کرائی گئی ہیں۔ ان افراد کی لسٹ متعلقہ تھانے میں دے دی گئی ہے جن پر ایف آئی آر درج کرائی گئی ہے۔ چوری کے خلاف مہم اس وقت تک جاری رہے گی
जब तक लोग मीटर बिलों के बकाया जात की जो अदा नहीं करेंगे उनके ऊपर हम कानूनी कार्रवाई करेंगे। इसके अलावा जो लोग मीटर के साथ बिजली चोरी करते हैं उनके ऊपर भी तामीर कार्रवाई रहेगी। हमारे अहले इलाका से बंदर रोड फीडर के जितने भी इलाके हैं, हम सबको ये कहा जाता है कि आप मेहरबानी करके अपने बकाया जात अदा करें और सही तरीके से मीटर लगवाएं और उनके बिल अदा करें। चोरी करने वालों के लिए कानूनी कार्रवाई होगी और कानूनी तौर पर अपने कनेक्शन मंजूर नहीं करा लेते, हमारी ये कार्रवाई बिला इम्तियाज़ जारी रहेगी। सरगोदा की तहसील साहिवाल में डायरेक्टर ज़राअत तौसीफ़ चौधरी शाहिद हुसैन ने फार्मर डे पर तहसील साहिवाल के मुख्तलिफ इलाकों का विज़िट किया। डायरेक्टर ज़राअत चौधरी शाहिद हुसैन का कहना था कि महकमाना सिफारिशात पर अमल करके ज़मींदारान हज़रात गंदम की पैदावार किस तरह हासिल कर सकते हैं और उसकी पैदावार को बढ़ा सकते हैं। उन्होंने फार्मर डे के मौके पर तहसील साहिवाल के इलाका वज का विज़िट किया और फार्मर डे में शमूलियत की। फार्मर डे में इलाका भर के किसानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। चौधरी शाहिद हुसैन का कहना था कि गंदम की ज़्यादा पैदावार लेने के लिए किसान सेहतमंद और ग्रेड शुदा बीज इस्तेमाल करें। बर वक्त काश्त और मतवाजन खादों के इस्तेमाल से ही गंदम की ज़्यादा पैदावार हासिल की जा सकती है। उन्होंने कहा कि किसानों को 20 नवंबर तक गंदम की काश्त मुकम्मल करनी चाहिए। स्मोक के हवाले से उनका कहना था कि किसान अपनी धान की पराली को आग ना लगाएं, बल्कि उसको ज़मीन के अंदर मिलाकर ज़मीन की ज़रखेज़ी को बरकरार रख सकते हैं। जो भी किसान धान की पराली को आग लगाएगा उसको 15,000 रुपये फ़ी एकड़ के हिसाब से जुर्माना किया जाएगा। इस मौके पर असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तौसीफ़ डॉक्टर सैयद अहमद का कहना था कि इस साल तहसील साहिवाल में 47 नुमाइशी प्लाट गंदम के लगाए जाएंगे, जिनके लिए किसानों को 20,000 रुपये फ़ी नुमाइशी प्लाट दिए जाएंगे। आज के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए अप न्यूज़।